वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल। आइए हमारे आज के इस चैनल पर आज के हमारे इस वीडियो में हम जमात नहूम का मजमून तारीख और सियासियात का पहला सबक तारीख के माकस को पढ़ेंगे। तारीख के माकस से पहले हमें तारीख के मानी और मफहूम याद रहना चाहिए, मालूम रहना चाहिए। माजी के तमाम अहम और सिलसिलावार वाक़यात को तारीख कहते हैं। दस्तयाब सबूतों की तज्जियाती तहकीक करके वाक़यात को तरतीब देने के असलुब निगारिश को तारीख नवीसी कहते हैं, और तारीख को तहरीरी तौर पर पेश करने वाले मुहक्किक को मुअर्रिख या तारीख नवीस कहा जाता है। तारीख काबिल एतबार से शहादतों पर मबनी होनी चाहिए। इन्हीं काबिल एतबार शहादतों को तारीखी माखज़ है। तारीख के माखज़ यानी तारीख के ज़राए। तारीख के ज़राए कौन कौन से देखेंगे? तहरीरी माखज़, तबई माखज़, ज़बानी माखज़ और समाई असली। तमाम माखज़ को हम एक एक करके इनकी मालूमात हासिल करेंगे। सबसे पहले है तहरीरी माखज़। तहरीरी माखज़ को जानने के लिए कौन कौन से है कि मंदरजा झेल शुमार किए गए तहरीरी माखज़ हैं, जैसे कि अखबारात, डाक टिकट, सरकारी हुक्मनामे, तारीखी दस्तावेज जिसको यकजा करने की जगह को आर्काइव्स कहा जाता है, इसी तरह मुरासलात, रोजनामचे और किताबें। ये तमाम तहरीरी माखज़ के ज़राए। अब इसमें सबसे पहले हम देखेंगे डाक टिकट। डाक टिकट बज़ात खुद कुछ नहीं कहते, लेकिन एक तारीख नवीस उनसे कहलवाता है। भारत की आज़ादी के बाद आज तक डाक टिकटों में तब्दीलियाँ वाक़ई हुई हैं। टिकटों के हजम का तनु, मौज़ूआत की इख्तिरा, रंगों की आमेज़िश वगैरह की वजह से डाक टिकटों में हमें बदलते वक्त के बारे में मालूमात देती है। महकमा डाक सियासी रहनुमाओं, फूलों, जानवरों और परिंदों के किसी वाक़े की सिल्वर, गोल्डन या डायमंड जुबली, सदी, 2 सदी, 3 सदी की तकमील पर डाक टिकट का इजरा करता है। ये तारीख का एक अनमोल वर्षा भी है। डाक टिकट की ईजाद, डाक टिकट कब आया? 1977 में भारत सरकार ने जाल कूपर डाक टिकट जारी किया था। जाल कूपर डाक टिकटों के मौजू पर आलमी सतह के मुहक्किक थे। मुंबई के पारसी खानदान में पैदा होने वाले जाल कूपर ने इंडियाज स्टैम्प जर्नल के इदारात अंजाम दिए थे। वो भारत के अव्वलिन डाक टिकट ब्यूरो के पहले बानी थे, यानी वो फर्स्ट प्लेटिक ब्यूरो के बानी थे। अंपायर ऑफ इंडिया फ्लैटिक सोसाइटी कायम की। नेज़ उसी मौजू पर किताबें भी तहरीर की। उन्होंने अपने इस शौक़ को साइंसी शक्ल दी। भारतीय डाक टिकटों के मुताले को आलमी तौर पर ले जाने में इनका काम नाकाबिले फरामोश है। डाक टिकटों के ज़ख़ीरेकार के तौर पर अपनी कारकर्दगी का आगाज़ करके आलमी सतह तक पहुँचने में जाल कूपर की खिदमात को समझने और इन पर जारी किया गया डाक टिकट एक अहम माखज़ है, जिससे हम ये पता लगा सकते हैं कि कौन सा डाक टिकट किस दौर का है। इसके बाद आता है अखबारात। अखबारात में हम बेशुमार मुरासले, बेशुमार खबरें देखते हैं जो इलाके और शहर के मुल्की गैर मुल्की तमाम तर वाक़यात का जिक्र होता है। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया 1953 के बाद भारत के बेशुमार अखबारात के लिए तमाम अहम वाक़यात की तफसील, अहम मौज़ूआत पर मज़ामीन के लिए प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया एक अहम ज़रिया है। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया ने सहाफ़ती मज़ामीन, तस्वीर, माशी, साइंसी और दीगर तमाम मौज़ूआत पर मज़ामीन अखबार को फराहम किए। अब प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया ने अपनी खिदमात ऑनलाइन अंजाम देना शुरू कर दिया। 1990 की दहाई में पीटीआई ने टेली प्रिंटर्स की बजाय सैटेलाइट टेलीकास्टिंग टेक्निक के ज़रिए मुल्क भर में खबरों को तरसील करने का आगाज़ किया है। जदीद भारत की तारीख नवीसी के लिए ये जिक्र नहायत ही अहम है। इसी के साथ साथ किताब में आपको बहुत सारे असबाब के दरमियान एक ये बॉक्स दिखेगा, जिसे हम पढ़ेंगे। क्या आप जानते हैं तारीखी दस्तावेज़ात जिस जगह महफूज रखी जाती है उसे आर्काइव कहते हैं, और भारत का आर्काइव नई दिल्ली में है। ये आर्काइव दुनिया का भी नहीं, ये आर्काइव
یہ ارکائیو جو ہے بر اعظم کا سب سے بڑا ارکائیو. اس کے بعد ہمارا اگلا سورس ہے، اگلا ذرائع، اگلا ماخذ ہے طبعی ماخذ. طبعی ماخذ کا شمار درج ذیل ہے، جس میں سب سے پہلے سکے. سکے کے معنی دیکھ لیں گے ہم. سکے کیا ہے؟ سکوں اور نوٹوں کی بدلتی چھپائی کی مدد سے ہم تاریخ کو سمجھ سکتے ہیں. نوٹوں کے چھاپنے کی ذمہ داری ریزرو بینک آف انڈیا کی ہوتی ہے، جس کا صدر دفتر ممبئی میں ہے. 1950 سے آج تک کے سکے، ان کے استعمال کی گئی دھاتیں اور ان کی شکل اور ان کا موضوع کا تنوع، ان سب کے مطالعے سے ہم معاصر بھارت کے اہم مسائل سمجھ سکتے ہیں. مثلا آبادی پر قابو پانے کے پیغام دینے والے سکے، زراعت اور کسانوں کی اہمیت کو بتانے والے سکے. اس کے بعد آتے ہیں عبادت گاہیں. ہندوستان میں آزادی سے پہلے اور آزادی کے بعد بے شمار مذاہب کے لوگ ماننے والے ہیں. ہر مذاہب کی عبادت گاہیں الگ الگ ہیں، اور روزمرہ کا استعمال کیا جانے والا جو انسان اپنی ضروریات کی چیزوں کا استعمال کرتا ہے، وہ اپنے دور کے مطابق استعمال کرتا ہے. اس کے بعد آتا ہے سرکاری مہر. سرکاری مہر بھارت سرکار کا ایک اہم حصہ ہے. یہ بھارت کے دستور کا بھی ایک حصہ ہے. سرکاری مہر سے ہم یہ بتا سکتے ہیں، اس بات کا پتہ بھی لگا سکتے ہیں کہ یہ کس دور میں یہ مہر کا استعمال کیا گیا ہے. اور جدید ادارے جیسے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، سیواجی یونیورسٹی جو اور ساوتری بائی پھولے یونیورسٹی، یہ تمام تر جدید ادارے تعلیمی ادارے ہیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ لباس بھی طبعی ماخذ میں آتا ہے. لباس ہر مذاہب کے ماننے والے کا، ہر علاقے کے اعتبار سے تمام لوگوں کا لباس الگ ہے. اس کے بعد آتا ہے عجائب گھر یعنی میوزیم. بھارت کی تمام ریاستوں میں ان ریاستوں کی اپنی خصوصیات بتانے کے لیے میوزیم قائم کی گئی ہیں، جن کی وجہ سے ہم تاریخ کو سمجھ سکتے ہیں. مثلا ممبئی کا چھترپتی شیواجی میوزیم اور سرکاری میوزیم کے علاوہ کچھ ایسے ذخیرے کار اپنی شخصیت میوزیم میں بھی قائم کرتے ہیں جو نہایت ہی مخصوص نوعیت کے ہوتے ہیں. مثلا سکوں، نوٹوں، مختلف شکلوں اور حجم کی قندیلیں، سروتوں اور کرکٹ کے سامان وغیرہ عجائب گھر میں رکھا جاتا ہے، جس سے اس بات کو ہم جان سکتے ہیں کہ کون سا جو ہے دور، ہم کس دور میں کون سی چیزوں کا استعمال. اس کے بعد آتا ہے ہمارا اگلا سورس، اگلا ماخذ زبانی ماخذ میں لوک کتھا، لوک گیت، کہاوت، ضرور الامثال وغیرہ کا شمال ہوتا ہے. متحد مہاراشٹر کی تحریک میں لوک شاعر انا بھاؤ ساٹے، شاعر امر شیخ کے پواڑوں کے ذریعے کارکنوں کو تحریک حاصل ہوتی تھی. اسی طرح کسی دور میں شاعر اپنے شعر میں، اپنے بات میں، اپنی نظم میں بھی بتا سکتا ہے کہ یہ شعر، یہ دور کس واقعے کو بتا رہی ہے. جیسے کہ ہمارے سبق میں آیا، عمل کیجئے، کسی مخصوص واقعے کا ادب پر کیا نقش مرتسم ہوتا ہے، اور ایک شاعر کسی مخصوص واقعے کو کس نظر سے دیکھتا ہے. اس کی ایک مثال بھارت چین جنگ کے پس منظر میں ایک نظم لکھی گئی کسما گرج کے نام سے نظم ہے، آوان ہے. اسی طرح اگلا ہمارا ماخذ ہے سمعی و بصری ماخذ. دوردرشن، فلمیں، انٹرنیٹ وغیرہ سمعی و بصری ماخذ کہا جاتا ہے. مختلف ملکی اور غیر ملکی چینلوں پر مثلا ہسٹری، ڈکشنری اور ڈسکوری اور دیگر تمام ایسے چینل جو دنیا بھر کے ڈاکومنٹری فلم کے طور پر یا لائیو کے طور پر بتایا جاتا ہے. یہ ایک دور کے واقعات کی بھی تاریخ بتاتا ہے، جس میں ہمارا آتا ہے ٹی وی سے بھی ہم قدیم سے قدیم واقعات کو ہم جان سکتے ہیں. انٹرنیٹ سے مختلف قسم کے دور کے واقعات کو بھی ہم سمجھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں. اسی کی طرح فون سے بھی ہم مختلف قسم کے دور کے واقعات کو جان سکتے ہیں. اور جیسے کہ ہمارے ہندوستان میں آزادی کے بعد سے تو دوردرشن نامی چینل شائع ہوا تھا پی ٹی آئی کی طرف سے، جو انٹرنیٹ پر جو بعد میں پھر اسے سمعی و بصری ماخذ کے ذرائع میں شامل کیا گیا. یہ تمام ذرائع